खलीफा दोम जानशीन पैगम्बर वज़ीर नबी अतहर अमीरुल-मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुनियत अबू हफ्स और लक़ब फ़ारूक आज़म है। एक रवायत में है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 39 मर्दों के बाद सय्यद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की दुआ से ऐलान नबूवत के छठे साल ईमान लाए। इसलिए आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुतम्मिमुल अरबाईन यानी 40 का अदद पूरा करने वाला कहते हैं। सबसे पहले आप ही को अमीरुल मोमिनीन का लक़ब दिया गया। आपके ज़माने खिलाफत में एक बार ज़बरदस्त कहत पड़ा। आपने बारिश तलब करने के लिए हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ नमाज इस्तिस्क़ा अदा फरमाई। ये नमाज बारिश तलब करने के लिए पढ़ी जाती थी। हज़रत इब्न औन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक आज़म ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हाथ पकड़ा और उसको बुलंद करके इस तरह बारगाह इलाही में दुआ की, ए अल्लाह, हम तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के चचा को वसीला बनाकर तेरी बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि कहत और खुश साली को ख़त्म फरमा दे और हम पर रहमत वाली बारिश नाजिल फरमा। ये दुआ मांगकर अभी वापस भी नहीं हुए थे कि बारिश शुरू हो गई और कई रोज़ तक मुसलसल होती रही। दोस्तों, इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला के नेक बंदों के वसीले से बारिशें आती हैं, खुश्क साली दूर होती, दुआएं कबूल होती और हाजतें पूरी होती हैं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म ने हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वसीला बनाया। इससे ये साबित नहीं होता कि विसाल पा जाने वाले बुजुर्गान दीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वसीला बनाना जायज़ नहीं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के बजाय हजूर के चचा को इसलिए वसीला बनाया ताकि लोगों पर वाज़ेह हो जाए कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा हस्तियों को भी वसीला बनाना जायज़ है और इसमें कोई हर्ज भी नहीं। तमाम सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान में से हज़रत सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इसलिए ख़ास किया ताकि अहले बैत की इज़्ज़त व शराफत ज़ाहिर हो। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ाहिरी वफ़ात के बाद भी सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला बनाना साबित है। हज़रत इमाम बैहक़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नकल फरमाते हैं कि लोग अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में कहत में मुब्तला हो गए तो एक शख्स नबी पाक अलैहिस्सलाम के रोज़ा अनवर पर हाजिर हुआ और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी उम्मत के लिए बारिश की दुआ फरमाएं, लोग हलाकत के करीब पहुँच गए हैं। फिर वो ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ हुआ। हजूर नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उमर बिन ख़त्ताब के पास जाकर उन्हें सलाम कहो और बताओ कि उन्हें बारिश से सैराब किया जाएगा और उनसे कहना कि अक्लमंदी का दामन हाथ से मत छोड़ना। चुनांचे वो शख्स हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और आपको इस बात की खबर दी तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो पड़े और अर्ज़ की कि या अल्लाह, जिस काम से मैं आजिज़ नहीं होता इसमें कोताही नहीं करता। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अंगूठी पर ये इबारत नक्श थी, ए उमर, नसीहत के लिए मौत काफ़ी है। दोस्तों, 23 हिजरी बामुताबिक 644 को नमाज फ़जर में एक मजूसी गुलाम अबू लुअलु फ़रोज़ फ़ारसी ने धोखे से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पहलू में खंजर घोंप दिया, जिसकी वजह से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हो गई। हज़रत सैयदना उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के ज़माने में जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीवार गिर पड़ी और लोगों ने उसकी तामीर 87 हिजरी में शुरू की तो बुनियाद खोदते वक्त एक कदम ज़ाहिर हुआ तो सब लोग घबरा गए और लोगों को ख्याल हुआ कि शायद ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कदम मुबारक है और वहाँ कोई जानने वाला नहीं मिला। तो हज़रत सैयदना उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि खुदा की कसम, यह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कदम शरीफ नहीं है, बल्कि यह हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कदम मुबारक है। दोस्तों, यानी तकरीबन 64 साल के बाद भी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जिस्म मुबारक बदस्तूर साबिक रहा, इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं हुई। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कुछ फ़रामीन मिलते हैं कि जिसमें
حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب آل کسریٰ کے خزانوں کو آپ کے پاس لایا گیا تو آپ رونے لگ گئے۔ میں نے کہا یا امیر المومنین، کس چیز نے آپ کو رلایا ہے؟ آج تو شکر کا دن ہے، فرحت و سرور کا دن ہے۔ ارشاد فرمایا جس قوم کے پاس بھی اس مال کی کثرت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان بغض و عداوت ڈال دیتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمانا کہ جس قوم کے پاس بھی مال کی کثرت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان بغض و عداوت ڈال دیتا ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ نے یہ بات اس لیے کہی ہو کہ جس کا مال زیادہ ہوتا ہے اسے لوگوں کی حاجت بھی زیادہ ہوتی ہے، اور جو لوگوں کا محتاج ہو اس کا لوگوں کے ساتھ منافقت کرنا ناگزیر ہے، اور وہ لوگوں کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، اور مخلوق کی طرف حاجت سے دوستی اور دشمنی دونوں پیدا ہوتی ہیں، اور اس سے حسد، کینہ، ریا، تکبر، جھوٹ، غیبت، چغلی اور ایسے تمام گناہ پیدا ہو جاتے ہیں جو دل اور زبان کے ساتھ خاص ہیں، اور پھر یہ تمام اعضاء کی طرف متعدی ہوتے ہیں، اور یہ سب مال کی نحوست کی وجہ سے ہوتا ہے۔ دوستو، کسی کی تعریف کرنا گویا اسے ذبح کرنا ہے۔ آدمی کے بے عقل ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اسے جب بھی کسی چیز کے کھانے کی خواہش ہو تو وہ اسے کھا لے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ حکایات بھی مشہور ہیں، جیسا کہ ایک صحابی رسول کہتے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مجھے امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق اعظم کو ان کے وصال کے بعد خواب میں دیکھنے کی شدید خواہش تھی۔ تقریباً 1 سال بعد میں نے انہیں خواب میں اس حال میں دیکھا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی پیشانی سے پسینہ پہنچ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ میں ابھی ابھی حساب و کتاب سے فارغ ہوا ہوں۔ اگر میں اپنے رب عز و جل کو رؤوف الرحیم نہ پاتا تو قریب تھا کہ میری خلافت مجھے لے ڈوبتی۔ الامان الحفیظ۔ دوستو، اس میں ارباب اقتدار لوگوں کے لیے بڑی عبرت ہے کہ کل بروز قیامت رعایا سے متعلق ان کی پوچھ گچھ ہوگی۔ جس کی حکومت جتنی وسیع ہوگی اس کا حساب بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ سلطنت و حکومت کل بروز قیامت ظالم کے لیے رسوائی اور عادل کے لیے ندامت و شرمندگی ہوں گی، اور اس وقت وہ کہے گا کہ کاش ایام حکومت عبادت میں گزارے ہوتے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ حکومت امانت ہے اور یہ قیامت کے دن رسوائی و ندامت ہے، سوائے اس شخص کے جو اسے حق کے ساتھ لے اور وہ ذمہ داریاں پوری کرے جو اس میں ہے۔ اللہ رب العزت کی پاک اور بلند بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات کو بلند فرمائے اور آپ کے صدقے میں ہمیں بھی ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے، ہمیں آپ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے لیے دنیا کو آسان فرمائے، ہماری آخرت کو اچھا فرمائے، ایمان پر ہمیں خاتمہ عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیو کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔